बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन में हम बात करेंगे कि MBBS कैसे किया जाए। और हमारे वो स्टूडेंट्स और पेरेंट्स और बाकी लोग जो पूछते हैं कि जनाब मेरिट नहीं बन सका या फलानी चीज़ नहीं हो सकी या पैसे नहीं है लेकिन मेडिकल में जाना है और मेडिकल जरूर करना है, तो इसका कोई रास्ता बताइए। आज के सेशन में हम इंशाल्लाह इसी पे बात करेंगे और आपको मैं 20 से ज़्यादा ऐसी यूनिवर्सिटीज़ बताऊंगा कि जहाँ पे MBBS करने यानी मेडिकल करने के लिए कोई फीस नहीं है और फ्री ऑफ चार्ज आप वहां पे पढ़ सकते हैं और वहां पे कोई आपका ये वाला खर्चा नहीं होगा। मेरे अजीजों, MBBS करना बहुत अच्छी बात है और बेहतरीन चीज है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बहुत स्टेटस वाला प्रोग्राम है, दुनिया भर के अंदर इसका स्कोप कभी कम नहीं होगा, इसलिए कि ये इंसानों से रिलेटेड है। अलबत्ता एक चीज जो आपको सामने रखनी है वो ये रखनी है कि क्या आपका एप्टीट्यूड इसके मुताबिक है या नहीं। अगर तो आपका एप्टीट्यूड इसके मुताबिक है तो बेटा जरूर जाइए इस शोबे के अंदर। मैं आपको ऐसी जगह बता रहा हूँ कि जहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट आप पढ़ सकेंगे। अगर एप्टीट्यूड इंसान का ना हो तो इंसान जो है वो मुश्किल में फंस जाता है और उसके लिए ऐसी मुश्किलात जन्म लेती हैं कि वो आधे रास्ते में जाके थक जाएगा या प्रैक्टिकल लाइफ में जाके थक जाएगा। तो उससे बेहतर ये है कि हम ये मौका किसी और को दे दें कि जो बेहतर अंदाज से इस काम को कर भी सके। दूसरी बात ये है कि जर्मनी एक ऐसी जगह है कि जहां मेडिकल की एजुकेशन बहुत अच्छी भी है और दुनिया भर के अंदर उसका एतराफ भी किया जाता है, रिकॉग्नाइज किया जाता है। उसकी यूनिवर्सिटीज अच्छे रैंक वाली यूनिवर्सिटीज हैं और वहां पर जो एजुकेशन है जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ उनमें ट्यूशन फी कोई नहीं है। अलबत्ता हर यूनिवर्सिटी की अपनी अपनी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, वो आपको पूरी करनी होंगी। देखिए मैं आपको एक पूरी लिस्ट यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि ये लिस्ट जो है 20 से ज्यादा यूनिवर्सिटीज की आपके सामने मौजूद है। आप इसको देखेंगे और उसके सामने आप देखेंगे कि एक नंबर शो हो रहा है। ये नंबर उनके रैंक का नंबर है कि दुनिया भर के अंदर इस यूनिवर्सिटी का रैंक क्या है। और इस तरह से आप इस बात का अंदाजा कर सकते हैं कि कितनी अच्छी यूनिवर्सिटी मैंने आपके लिए चूज की है कि आप बेहतरीन तरीके से आप उसे समझें। और हर यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया डिफरेंट होता है कि किसी के अंदर एक पॉइंट कुछ ये ज्यादा होगा, किसी में कम होगा। तो बेटा अप्लाई करते हुए इस चीज से नहीं घबराते। और जब भी आपने स्टडी के लिए अप्लाई करना होता है या स्टडी का पूरा प्लान करना होता है, उसमें 2, 3, 4 महीने की कोई वैल्यू नहीं होती। उसको सामने रखें कि आपने अल्टीमेट कहाँ जाना है, आपकी डेस्टिनेशन कौन सी है। तो वो चीज अगर आपके सामने है तो फिर इसका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए हर यूनिवर्सिटी की डेडलाइन डिफरेंट होगी, लेकिन अभी से इसको कोशिश कीजिए। एक रजिस्टर लीजिए, नोटबुक लीजिए, उसके ऊपर पूरा प्लान कीजिए और एक एक यूनिवर्सिटी के हवाले से देखिए कि कौन सी यूनिवर्सिटी ज्यादा बेहतर है, जो आपको सूट करेगी, जो आपके लिए ज्यादा मुनासिब है। उन 2, 3, 4 यूनिवर्सिटीज को चूज कर लीजिए और उसके मुताबिक फिर उनकी डिटेल्स अपने पास लिखिए, चेकलिस्ट बनाइए, फिर डॉक्यूमेंट्स सारे पूरे कीजिए। डॉक्यूमेंट्स पूरे होने के बाद फिर आप उसकी ये भी नोट कीजिए कि इसकी एग्जैक्ट इसकी जो डेडलाइन टाइमलाइन क्या बनती है। तो जो पहले आती है उसको पहले रखिए, जो दूसरी, तीसरी और चौथी, उसके मुताबिक उस फॉर्म को फिल कीजिए। जैसे जैसे उसके फॉर्म ओपन हो रहे हैं उनको फिल कीजिए और वहां पे आप अप्लाई कीजिए। देखिए आप MD कैट रिपीट करने के लिए यहाँ इंतजार करते हैं पूरे साल का, और ये तो शायद 3, 4, 6 महीने की बात है कि जिसके अंदर आपको पूरी चीज को प्लान करना है और उसको अप्लाई करना है। तो जब आप 3, 4 अच्छी यूनिवर्सिटियां देख के अप्लाई करेंगे, देखिए एक बात का ख्याल रखिए, अगर आप एडमिशन को सिक्योर करना चाहते हैं तो लाजिमन ये देखिए कि आपके अपने मार्क्स कितने हैं और दूसरी जानिब उस यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट क्या है। आप ये भी देखिए कि उस यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट, एनवायरनमेंट, उसका जो एलुमनाइज और वहाँ पे उसका जो लेवल है वो क्या है और खुद आपके अपने मार्क्स और उस चीज का लेवल क्या है। जब ये चीजें मैच करेंगी तो आपका एडमिशन यकीनी होगा और आपके लिए आसानी होगी। और एन मुमकिन है कि आप किसी कंसल्टेंट की मदद के बगैर खुद इंडिपेंडेंटली इस सारे काम को मुकम्मल कर लें। ऐसे बहुत से लोग मौजूद हैं कि जो कंसल्टेंट के बगैर इस सारे काम को कर लेते हैं। मेरा तो मकसद ये है
کہ آپ تک اتنی زیادہ انفارمیشن پہنچا دی جائے، آپ تک یہ چیزیں اتنی زیادہ پہنچائی جائیں کہ آپ خود اس قابل ہو سکیں کہ بہترین طریقے سے آپ اس کام کو کر سکیں۔ اگر آپ کام کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ تو میری کامیابی ہے۔ اچھا، یہاں پہ دو باتیں میں نے آپ کو اور بتانی ہے۔ ایک بات تو ہے پاکستان کے حوالے سے اور ایک بات ہے جرمنی کے حوالے سے۔ پاکستان کے حوالے سے یہ بات اتنی ہے کہ آپ کو جانے سے پہلے پی ایم ڈی سی کا NOC، آپ کو MD کیٹ کا اپیئر ہونا، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ منیمم ریکوائرمنٹ جو ہے نا، آپ یوں سمجھیں کہ آپ کو 70% سے اوپر ہونا چاہیے۔ اس سے نیچے والا معاملہ نہ رکھیے گا، یہ آپ کے لیے پریشانی کا باعث چیز بن سکتی ہے۔ اچھا، دوسری چیز ہے جرمنی کے حوالے سے۔ اچھا، یہ ساری یونیورسٹی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، دکھائی ہیں، یا آپ اس کو بعد میں بھی دیکھیں گے، ان میں آپ کی کوئی ٹیوشن فی نہیں ہوگی، کسی قسم کی کوئی ٹیوشن فی نہیں ہوگی، لیکن آپ کو وہاں پہ جو اسٹیبلشمنٹ کے جو ایکسپینس ہیں، مثلا رہنے کے، کھانے کے، مختلف چیزیں یا ٹریولنگ کے، وہ آپ کو خود پے کرنے ہیں۔ تو جو چیزیں خود پے کرنی ہیں اس کا کہاں سے کریں گے؟ اور ظاہر سی بات ہے کہ پاکستان سے تو بہرحال مہنگا ملک ہے، تو پھر یہ کیسے آپ کے لیے مینیج ہوگا؟ اگر تو آپ اپنی پاکٹ سے کر سکتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، بہت اچھی بات ہے، اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو پھر دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جرمنی کے اندر اور اسکالرشپس بھی موجود ہیں۔ میں نے کچھ اور اسکالرشپ کے بارے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، لیکن آئندہ بھی بتاؤں گا، تو ان اسکالرشپ کو بھی پیرلل دیکھنا ہوتا ہے، اور اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جس بھی کسی یونیورسٹی کے اندر آپ کا ایڈمیشن ہوتا ہے تو آپ ایڈمیشن کو کنفرم کرنے کے بعد اس اسکالرشپ کو بھی اپلائی کرتے ہیں کہ اچھا میرا ایڈمیشن یہاں پہ ہو گیا ہے، اور اس کے لیے اب یہ ہے کہ مجھے اسکالرشپ چاہیے، اور وہاں سے آپ کو فل اسکالرشپ مل جائے، آپ کو پارشل مل جائے، جتنا بھی مل جائے تو اچھی بات ہے، تو اس کی آپ ضرور کوشش کیجیے۔ جرمنی میں اگر آپ اپنے ایڈمیشن کو کنفرم بنانا چاہتے ہیں اور وہاں پہ میڈیکل ایجوکیشن لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک بڑی آسان اور بہت اہم ٹپ یہ ہے کہ جرمن لینگویج کا یہاں پہ کوئی کورس کر لیجئے۔ یہاں پہ مختلف جگہوں پہ نمل میں اور نمل کے علاوہ بھی چھوٹے بڑے انسٹیٹیوٹس کے اندر جرمن لینگویج کا کورس یہاں پہ ہوتا ہے۔ آپ اس کورس کو جوائن کر لیجئے، کوئی 3 مہینے کا 4 مہینے کا ایک کورس ہوگا، تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ بیسک زبان آپ کو آ جائے، اور بیسک زبان کی چیزیں آپ سمجھ رہے ہوں، کنورسیشن کر سکتے ہوں، تھوڑی بہت بات چیت آپ کر سکتے ہوں، کم از کم یہ کہ وہاں جا کے تو بالکل آپ بالکل زبان بند اور بالکل بلائنڈ نہیں ہونے چاہیے۔ تو اگر آپ اتنا کر لیتے ہیں تو آپ کو اس کا فائدہ ملے گا۔ میرے عزیزو، آج میں نے آپ کو MBBS میڈیکل کے لیے آپ کو جرمنی کی اتنی ساری یونیورسٹیز کے بارے میں بتایا۔ انشاءاللہ کسی دوسرے موقع پر، کسی دوسرے سیشن میں، کسی اور ملک کے حوالے سے، کسی اور ڈیسٹینیشن کے حوالے سے آپ کو بتاؤں گا کہ میڈیکل اور دوسرے شعبوں کے اندر آپ کیسے وہاں پہ جا سکتے ہیں اور کیسے اپنی ایجوکیشن کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ اگر فرض کیا کہ آپ کے پاس اپرچونٹیز بند ہو رہی ہیں، نہیں مل رہی، کلوز ہو رہی ہیں، تو کس طریقے سے آپ آگے جا سکتے ہیں۔ میرا پرپس صرف یہی ہے۔ انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے۔